कराची को महफूज बनाने के लिए सिंध हुकूमत का बड़ा इकदाम। सेफ सिटी मंसूबे के पहले मरहले का आगाज। 7 पोल साइट्स पर 35 कैमरों से शहर की मॉनिटरिंग शुरू। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में कंट्रोल रूम कायम। डाटा सेंटर के आलात नस्ब। शहर में 1300 कैमरे नस्ब किए जाएंगे। 200 खंबे लगाने के लिए खुदाई शुरू। मशकूक गाड़ियों और मुल्ज़िमान की शनाख्त आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से की जाएगी। वज़ीर दाखिला और IG की वज़ीर आला सिंध को ब्रीफिंग। सेफ सिटी का जो पहला फेज़ है जिसके अंदर 1300 कैमरेज हैं और 300 पोल लगने हैं। रेड जोन और एयरपोर्ट कॉरिडोर को ये कवर करेगा। ये स्टार्ट हमारा हो चुका है और इसमें जैसे आपने बताया कि 43 कैमरे लग गए हैं और जिसमें से 5 पोल पे 25 कैमरे जो हैं वो एनर्जाइज हो गए हैं, जिनकी फीड CPO में आ रही है, सेंट्रल पुलिस ऑफिस में। अब जराइम पेशा अनासर बच नहीं पाएंगे। कैमरे की आंख से सबको देखा जाएगा। शहर कायद में सेफ सिटी मंसूबे पर काम की रफ्तार तेज। प्रोजेक्ट पर 30% काम मुकम्मल कर लिया गया। DG सेफ सिटी आसिफ एजाज शेख का मंसूबा 3 साल में मुकम्मल होने का ऐलान। पाकिस्तान चौक और अतराफ में लगे कैमरों से 24 घंटे लाइव मॉनिटरिंग। पुलिस हुकाम के मुताबिक कैमरे जराइम की रोकथाम के लिए मददगार साबित होंगे। सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो है अभी ये सिंध पुलिस ने जो अभी करंट इस पे चल रहा है, इसमें हम लोग जो है 24 आवर सर्वेलेंस कर रहे हैं और इसमें कोई भी अगर कोई मशकूक एक्टिविटी हम देखते हैं तो उसकी हम फौरी जो है इत्तला मुतल्लिका बेस को नोट करवाते हैं फिर और 15 को भी नोट की जाती है। ये कराची में खस्ता हाल इमारतें, हादसात का खदशा। गार्डन वेस्ट में बिल्डिंग ने अपनी जगह छोड़ दी। बिल्डिंग के बाइस से किसी भी वक्त बड़े हादसे का खदशा। कराची से तजावुजात का खात्मा यकीनी बनाने का मिशन। चीफ सेक्रेटरी और मेयर कराची एक पेज पर। शहर कायद की तरक्की के लिए आसिफ हैदर शाह ने मुर्तज़ा वहाब को गाइडलाइन दी। तजावुजात हटाने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर को इजाफी इख्तियारात देने का फैसला। अस्पतालों के अतराफ से भी तजावुजात फौरी खत्म करने का आज़म। मुर्तज़ा वहाब बोले, सड़कों की मरम्मत के साथ निकासियाब का निज़ाम भी बेहतर बनाएंगे। तरक्याती मंसूबे फौरी मुकम्मल किए जाएं, मेयर कराची का हुक्म। ज़िला वस्ती और शर्की में ज़ेर तामीर मंसूबों का जायजा लिया। प्रोजेक्ट डायरेक्टर की करीमाबाद अंडरपास के काम पर ब्रीफिंग। फराहमी और नकासियाब की बहाली के मंसूबों का भी जायजा। लाल किला पार्क अजीजाबाद में शहरियों को बेहतरीन तफरीही सहूलियात फराहम करेंगे। KMC और वाटर कॉर्पोरेशन में 79 करोड़ रुपए की बेज़ाब्तियां। ऑडिटर जनरल ने ऑडिट रिपोर्ट जारी कर दी। औरंगी चांद और हॉक्स बे की जमीन ट्रांसफर, सर्वे और लैंड फीस की मद में 40 करोड़ रुपए का रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं। महकमे खजाना के पास भी कोई मालूमात नहीं। वाटर कॉर्पोरेशन में 30 करोड़ 95 लाख रुपए के पेट्रोल और वाटर पंप्स की मद में बेकायदगियां। महकमा इत्तलाआत में अफसरान के तकर्रुर और तबादले। अख्तर अली डायरेक्टर सोशल मीडिया तैनात। डायरेक्टर सोशल मीडिया अजीज अहमद का तबादला। डायरेक्टर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तैनात। डायरेक्टर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अब्दुल माजिद खान को डायरेक्टर प्रेस लगा दिया गया। पार्ट 2 प्री मेडिकल इम्तिहान में तालबात ने मैदान मार लिया। तीनों पोजीशंस तालबात के नाम रही। दुआ ने 1004 नंबर लेकर पहली पोजीशन ली। शफा की 1001 नंबर के साथ दूसरी पोजीशन। सादिया महफूज ने 1000 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन समेटी। कामयाबी का तनासुब 52.57% रहा। कराची में आलमी सकाफती मेला सजने को तैयार। वज़ीर आला मुराद अली शाह कल वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल का इफ्तिताह करेंगे। 40 ममालिक के 450 से ज़ायद फनकार बनेंगे मेहमान। बिखरेंगे सकाफत के रंग। इवेंट 30 अक्टूबर तक जारी रहेगा। अनवर मकसूद ने कहा, 40 ममालिक के लोग पहली बार कराची आ रहे हैं। सूबाई वज़ीर सकाफत ज़ुल्फ़िकार शाह का आर्ट्स काउंसिल का साथ देने का ऐलान। अहमद शाह की खूब तारीफें की। आलमी सकाफती मेले में शिरकत के लिए गैर मुल्की फनकारों की आमद। रूस, जर्मनी, चीन, इराक, कतर, बांग्लादेश के फनकार सकाफत के रंग बिखेरेंगे। नेपाल के फनकार मदन गोपाल, रकासा भावना कराची पहुंच गईं।
مہمان فنکاروں کا اہلیان کراچی سے اظہار اور کشش۔ میں جان سے بلانگس کرتی ہوں، تو میں کہوں گی فرسٹ تو آپ لوگوں کو بہت بہت شکریہ، اور پاکستان کا شکریہ جو اتنے کنٹری کو آپ ایک ایونٹ میں سمیٹ رہے ہیں، بلا رہے ہیں، سب کو پریم بانٹ رہے ہیں۔ آرٹ کاؤنسل پاکستان کا پریسیڈنٹ شاہ صاحب نے یہ آدھا وشو کے اکٹھا کر رہے ہیں کلچر کے وجہ، اس میں نیپال کی طرف سے پارٹیسپیٹ ہونے کے میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میرے خیال سے یہ یونیورسٹی سے زیادہ اونچا کلچر کا ایک یونیورسٹی زیادہ مہا یونیورسٹی کا ایک کنبھ میلہ چل رہا ہے۔ ریڈ زون میں قائم پولیس دفاتر کی بجلی 30 گھنٹے بعد بحال۔ آرٹلری پولیس لائن، AVLC آفس، آرٹلری میدان، ٹریفک پولیس چوکی میں بتی گل رہی۔ سول لائن اور بم ڈسپوزل ہیڈ آفس کی بھی بجلی منقطع کی گئی۔ آرٹلری میدان، پولیس لائن، فیملی کوارٹر کے مکین بھی بلبلا اٹھے۔ شکوہ کیا پانی کی بھی قلت ہو گئی، بلوں کی ادائیگی کے باوجود بجلی نہیں مل رہی۔ ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق بلوں کی ادائیگی کی یقین دہانی پر بجلی بحال کریں۔ ریلوے کالونی کالا پل کے 500 گھرانے پانی کی شدید قلت سے دوچار۔ شہر قائد میں پانی کی قلت، MQM کا احتجاج پر غور۔ غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ MPA ارسلان پرویز بولے PS 96 میں پانی کے مسائل درپیش ہیں، واٹر کارپوریشن کو قبلہ درست کرنا چاہیے۔ پانی نہ ملا تو دفاتر کا گھیراؤ کریں گے۔ شہریوں کا کہنا تھا بورنگ کا پانی استعمال کرنے سے بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ 1 مہینہ ہو گیا ہے، یہاں پہ پانی کی اتنی قلت ہے کہ ہم 15 دن تک پانی نہیں دیکھ رہے۔ بجلی کی بھی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، پانی تو سرے سے ہی آج کل غائب ہے، احتجاج بھی کرتے ہیں، کوئی سننے والا نہیں۔ محکمہ آبپاشی میں بڑے پیمانے پر تقرر و تبادلے۔ گریڈ 19 میں ترقیاں پانے والے 12 سپرنٹینڈنگ انجینئرز کی تعیناتیاں۔ شبیر احمد بھٹو ایڈیشنل ڈائریکٹر تعینات۔ جمیل احمد سانگی سپرنٹینڈنٹ انجینئر سول ویسٹرن سندھ سرکل تعینات۔ شاہنواز بھٹو سپرنٹینڈنگ انجینئر سول سیف اللہ مکسی برانچ تعینات۔ عبد المالک سپرنٹینڈنگ انجینئر سول سمال ڈیم ننگر پاکر تعینات۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ اسکول تعلیمی معیار پر پورا اتر رہے ہیں تو اضافی ٹیوشن کیوں؟ ایڈیشنل ڈائریکٹر پرائیویٹ انسٹیٹیوشن کا نجی تعلیمی اداروں کو مراسلہ۔ طلبہ سے متعلق نئی ہدایات جاری کر دیں۔ اسکول کے بعد تدریسی عمل کے لیے ٹیوشن لینا پریشان کن قرار دیا۔ رفیہ ملا کا اساتذہ اور طلبہ کے تعلقات کو بہتر بنانے پر زور۔ اسکول انتظامیہ کو کلاس روم کی سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت۔ سندھ میں سیلاب سے 50% اسکول تباہ ہوئے۔ صوبائی وزیر تعلیم سردار شاہ کا بے بسی کا اظہار۔ کہا اسکولز میں بچوں کو بچھا نہیں سکتے۔ آئیڈیل صورتحال کسی بھی صوبے میں نہیں۔ سندھ میں ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہے، خامیاں کبھی نہیں چھپائیں۔ غلطیوں کو تسلیم نہیں کریں گے تو آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ 65,000 اساتذہ کی میرٹ پر بھرتیاں کی۔ سندھ کے تعلیمی نصاب کو سب سے بہتر قرار دیا۔ ہم گزشتہ 2 سالوں سے یہ چیخ رہے ہیں، بتا رہے ہیں، سب کو بتا رہے ہیں کہ ہمارے 50% اسکول سیلاب میں تباہ ہو چکے ہیں۔ جو 40,900 کے قریب ہمارے اسکول ہیں، اس اسکولز میں سے کوئی 20,000 کے قریب اسکول اس قابل نہیں ہے کہ وہاں پہ ہم بچوں کو بٹھا سکیں۔ سندھ حکومت کا احسن اقدام۔ سرکاری ملازمین 175 اسپتالوں سے علاج کرا سکیں گے۔ اسٹیٹ لائف انشورنس سے معاہدہ طے پا گیا۔ خاندان کے ہر فرد کے لیے 7 لاکھ روپے تک کی پالیسی ہوگی۔ ملازمین کا حکومتی اقدام پر اطمینان کا اظہار۔ بے اولاد افراد کے لیے بڑی خوشخبری۔ بانجھ پن کے خاتمے کے لیے ضلع اسپتال کے وارڈ 9 نے کام تیز کر دیا۔ آگاہی کے لیے کانفرنس میں ماہرین کی بڑی تعداد میں شرکت۔ وائس چانسلر سنجنا سندھ میڈیکل یونیورسٹی ڈاکٹر امجد سراج میمن نے کہا کم پیسوں میں علاج کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ 2-3 سال پہلے ایک یونٹ بنایا تھا ریپروڈکٹیو ہیلتھ کے بارے میں، تو اس میں ہم نے یہ لو کاسٹ بالکل رکھا ہوا ہے اور غریب مریضوں کے لیے۔ کراچی میں تمام قوموں کی نمائندگی ہوتی ہے۔ ANP کے سربراہ ایمن ولی خان نے لارڈز فورم کے ارکان سے حلف لیا۔ کیسز کے فیصلوں میں تاخیر پر تنقید بھی کی۔ بولے نسل در نسل مقدمے چلتے ہیں،
कई फैसले लोगों के मर जाने के बाद भी आते हैं। आईनी अदालत को मिसाक जमहूरियत का हिस्सा करार दिया। ये जो एक्सटेंशन की बात हो रही है 3 साल, ये तमाम मुलाजिमीन की हो रही है और उसकी जो वजह बता रहे हैं वो ये है कि इन लोग अगर ये रिटायर होते हैं तो पेंशन्स के पैसे नहीं है देने। पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसमें ये वाला साल और आने वाले साल बड़े मुश्किल। सोना तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। फी तोला सोना 2500 रुपये महंगा होकर 2,75,500 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोना 2144 रुपये इजाफे से 2,36,197 रुपये पर पहुंच गया। फी तोला चांदी 100 रुपये इजाफे से 3,050 रुपये पर गोलियां चलाई। और जामे कराची में मुशायरे का इनेकाद। मुशायरे में मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के तलबा की शिरकत। शोरा ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर नकाशियात की बहार